थैंक यू वेरी मच आप सब भाइयों का। मैंने शहबाज भाई से प्रॉमिस किया था, शहबाज भाई इंशाल्लाह अगर हम जीते तो सबसे पहले मैं आपके पास आऊँगा। आप लोगों ने लास्ट वीक भी हमें इज़्ज़त दी और इंशाल्लाह जी दिस इज़ थैंक यू अगेन शहबाज भाई आपका। आप लोगों ने मुझे दोबारा इनवाइट किया एंड अल्हम्दुलिल्लाह थैंक यू सो मच जी। अच्छा जी, मैं हम स्टार्ट करेंगे। मुझे थोड़ा सा मेरे लिए चीज़ें नहीं है लेकिन इंशाल्लाह ट्राई कि मैं टू द आप लोगों को भी साथ लेके चलूं और आप लोग भी गो इजी ऑन मी, ठीक है। शहबाज भाई ने कहा था सियालकोट क्यों। सियालकोट की बेसिकली जो हमारी प्लानिंग थी डे वन से थी जी अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी दो तीन रीज़न थी। एक तो अल्हम्दुलिल्लाह जो क्रिकेटिंग के वर्ल्ड की बात की जाए कि सियालकोट हैज़ बीन सक्सेसफुल इन T20 नेशनल वाइड, वो उसका एक अपना रिकॉर्ड हम सबको मालूम है। तो एक वो भी रीज़न था और उधर से उसके बाद एक काफ़ी डिस्कनेक्ट आ गया था सियालकोट के अंदर। तो सियालकोट की कम्युनिटी को जब हमने स्टडी किया ना, दे वर वेरी पैशनेट अबाउट इट और वो इस चीज़ को मिस भी कर रहे थे कि यार क्रिकेट वापस लेके आना चाहिए। दूसरा हमने जब उनको स्टडी किया कि जो क्रिकेट स्टेडियम है जिना क्रिकेट स्टेडियम सियालकोट का वो बिल्कुल डिजर्टेड था। तो जब मैं पर्सनली उधर विज़िट भी किया तो यकीन करें दिल में एक ख्वाहिश भी थी कि अल्लाह हमें मौका दे हम इसको ठीक करें, क्योंकि दिल को दुख भी हो रहा था वो देख के कि इट हैज़ इज ऑन हिस्ट्री जी। तो उसके बाद जी वेरी इंपॉर्टेंटली जब चीज़ें कनेक्ट होती रहीं तो वन ऑफ द मेजर एलिमेंट केम इन टू माइंड, यार हम इकबाल को भूल गए हैं। सियालकोट तो इकबाल का था। तो वो भी फिर बीच में कनेक्टिविटी हुई कि यार दिस इज समथिंग वी शुड दोबारा इसको हम उसको उजाला करें, इसके अंदर मतलब जान डालें ताकि वो डिस्कनेक्ट साथ साथ होता रहे। तो सियालकोट वाज आवर इनिशियल फर्स्ट चॉइस अगेन फ्रॉम बीइंग पंजाब। मैंने उस दिन भी लास्ट टाइम भी आपको शेयर किया, पंजाब और फैसलाबाद की हमारी प्रेफरेंस थी। तो सियालकोट वाज ऑल द वे ऑन द टॉप लिस्ट। तो अल्हम्दुलिल्लाह दी नाउ द टाइम हैज़ कम। हम जीत तो गए हैं, आगे जिम्मेदारियां बहुत हैं। तो हार्डली मी एंड माई टीम इज़ बिन स्लीपिंग, मतलब 3 से 4 5 घंटे सो रहे हैं दिन के और ऑन द रोड हैं और अल्हम्दुलिल्लाह तैयारियां स्टार्ट हैं जी। तो नाउ सर वी विल टेक क्वेश्चंस इफ एनीवन प्लीज कोई क्वेश्चन है तो। सवाल तो ये है कि वन बाय वन हाफिज शहबाज साहब इसको करेंगे लीड करेंगे। अगला नाम क्या होगा, क्योंकि सियालकोट तो हो गया वैसे, जी अगला नाम क्या होगा ताकि सस्पेंस भाई इंशाल्लाह अभी चीज़ें इतनी ज़्यादा डेवलप हो रही हैं, आने वाले नेक्स्ट वीक में भी चीज़ें इंशाल्लाह आती रहेंगी। अभी मंडे नेक्स्ट वीक में हमारा ऑफिशियली साइनिंग सेरेमनी है एज अ फ्रेंचाइजी इंडक्टमेंट विद PSL। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक के अंदर चीज़ें मज़ीद आती रहेंगी। तो ऑलरेडी प्ले में है क्योंकि टाइम बिल्कुल शॉर्ट था। मैं रात को तकरीबन 1:30 बजे इस्लामाबाद से वापस पहुँचा हूँ, तो सबसे पहले मैं आप लोगों के पास आया हूँ। तो इंशाल्लाह 3 4 चीज़ें 3 शॉर्ट लिस्ट हैं, तो हम रिवील नेक्स्ट वीक ही करेंगे इंशाल्लाह और आप लोग सबको इनवाइट करेंगे। आप कहते थे कि लाहौर कलंदर से आप बड़ा मॉडल से आप बड़े जी इंस्पायर है जी तो लाहौर कलंदर की इंस्पायरेशन ये भी थी कि उनके पास टीम थी लाहौर की। लाहौर में मैचेस बहुत होते थे जी लेकिन सियालकोट का स्टेडियम जैसे आपने कहा डिजर्टेड है, तो आपकी टीम को वो अगर स्टेडियम नहीं है, आपके पास होम ग्राउंड नहीं है, तो आपको क्या इसकी कमी महसूस नहीं होगी? देखिए अभी फैसलाबाद इज़ द नियरेस्ट जहाँ पे हमें ऑप्शन है स्टेडियम का, तो हम उसी को भी एक्सप्लोर करेंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह चेयरमैन साहब PCB चेयरमैन साहब मोहसिन भाई से उन्होंने हमें फुली अपनी सपोर्ट दी है कि इसको हम जल्द से जल्द एक्टिव भी करेंगे। इंशाल्लाह कोशिश ये होगी कि हम उधर कुछ ना कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर को स्टार्ट कर सके ताकि बेसिक एक्टिविटी हो सके। सेइंग दैट कि अगर हम उसको फुल एक्टिवेट कर लें वो थोड़ा मुश्किल टफ चैलेंज है सीज़न के लिए, लेकिन हमारी कोशिश होगी कि हम डे वन से उसको एक्टिवेशन में जाएं। और सेकंड होम ग्राउंड इस फैसलाबाद जी, वो क्लोजेस्ट भी है और इंशाल्लाह लाहौर ऑप्शन है ही है। देखें ये वो चीज़ है कि लोकल जो लाहौर के अंदर तो लाहौर से मिलती है ना जी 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 वो आप मैचेस अगर फैसलाबाद में खेलेंगे सियालकोट वो चीज़ नहीं मिलती जो लाहौर में मिलती है। सर देखिए अब लाहौर ऑलवेज बीन क्लोज टू माई हार्ट, ठीक है ना। अब वो भी ऑप्शन इत्तेफाक से आतिफ भाई भी उस दिन अवेलेबल थे हाल में, तो उन्होंने कंसिडर किया कि लोकल तो तेरी है। तो इंशाल्लाह जी डेफिनेटली कुछ ना कुछ सपोर्ट हमें फ्रेंचाइजीज ऑनर से भी मिल रही है, प्रीवियस जो ऑलरेडी करंट ऑनर्स हैं,
اور بورڈ کی بھی فلی سپورٹ ہے. تو انشاءاللہ کچھ نہ کچھ بہتری کی طرف اس میں کولیبریشن ہوگی. جی شام صاحب جی ایک تو بہت مبارک ہو آپ کو. دوسرا یہ کہ جو باقی 6 ٹیمز ہیں ان کی تو ظاہر سی بات ہے کہ ریٹین کی میں 10 کھلاڑی ہیں, باقی بھی جائیں گے اس میں ڈرافٹنگ میں. آپ کا جو مزہ کیا ہوگا کیونکہ آپ کے پاس ابھی ایک ہی کھلاڑی نہیں, ابھی دیکھیے اگین اس کے اندر بہت اچھی ڈیولپمنٹ ہے اور انشاءاللہ نیکسٹ ویک کے اندر اس میں مزید کلیئرٹی آ جائے گی. ابھی تک صرف اسپیکولیشن چل رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ صرف 1 پول کی ریٹینشن کی ہو. ابھی اس ویری جو الحمدللہ وقت کم اور مقابلہ سخت ہے, تو ابھی آپ کے پاس پلیئرز نے بھی آنا ہے, تو جب تک پلیئرز کی آپس میں بانڈنگ نہیں ہوتی کسی ٹیم کی کامیابی کا وہ سہرا نہیں ہوتا. سر بڑا انٹرسٹنگ اور اچھا کویشچن ہے. جہاں پہ آپ کسی چیز کی ڈٹرمنیشن کر لیتے ہو نا اور آپ دل و جان سے محنت کرتے ہو تو راستہ نکل آتا ہے. تو پلاننگ چل رہی تھی ہماری اسپورٹ اسٹاف کی بھی, الحمدللہ ایک پلاننگ ہے. پلیئر کی بھی باؤنڈنگ کی جو بات رہی, اور ڈیفینیٹلی جو بھی ٹیم آتی ہے ان کو بھی وہی ٹائم ملتا ہے پلیئر باؤنڈنگ کا, کیونکہ 1-1.5 ماہ کی جو ان کو سلاٹ ملتا ہے. ڈرافٹنگ اینڈ آف دس منتھ ہے, ڈرافٹنگ کے بعد جب ٹیم فائنلائزیشن ہوگی تو ایک آئی تھنک سب کے لیے ایکول پلیٹ فارم ہے تو پلیئر باؤنڈنگ کا. تو وہ انشاءاللہ جتنا ٹائم ہمیں ہے اتنا ہی ٹائم جو کرنٹ آنرز کو ملے گا. تو آئی تھنک اٹس اے فیئر گول. رفیق خان صاحب حمیدہ صاحب, نئی ٹیم بن رہی ہے آپ کی, جی لیکن بظاہر ابھی تک نہ آپ کے پاس کوئی کوچ ہے, جی نہ کوئی مارکیٹنگ کا ڈپارٹمنٹ ہے, کیونکہ آپ نے اتنا پیسہ صرف کیا ہے 1.85 کروڑ روپے. اس کو کیسے میٹ کر پائیں گے, کیونکہ لاہور قلندر بارہ بات کرتے ہیں, لاہور قلندر کو جیو سپورٹ کرتا ہے. تو آپ کے پاس ایسا کیا سسٹم ہے جس میں آپ اس کو اسپانسر بھی لائیں گے اور اس کی مارکیٹنگ بھی کریں گے؟ کیسے ہوگا, کہیں لاس نہ ہو جائے آپ کو؟ سر انشاءاللہ پروفٹ اینڈ لاس ابھی سائڈ پہ رکھتے ہیں نا. ہیونگ سیڈ دیٹ ایز بین اوورسیز پاکستانی ڈائسپورا جو ہمارے پاکستان سے باہر ہیں, پاکستانی خاص طور ڈائسپورا, جی ان کی سپورٹ ہمارے ساتھ ہے, کیونکہ ایز این آسٹریلین پاکستانی کمنگ بیک ٹو پاکستان, ان کے لیے بھی ایک یہ ایسا پلیٹ فارم ہے جو ان کی سپورٹ سے ہی ہم تک پہنچے ہیں. تو مارکیٹنگ جو اسپانسرشپ کی بات رہی تو الحمدللہ جی, کیونکہ کمنگ فرام آسٹریلیا وہ بھی کرکٹنگ نیشن تھی, اس میں ایک یہ چیز بینگ اے پاکستانی آسٹریلین اور ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں ہمیں اب کور کرے گی. اب دوسرے فرینچائزی کے پاس ڈیفینیٹلی ایڈوانٹیج ہے, لیکن انشاءاللہ ہمارے پاس بھی ایسے پلان ہے کہ ہم اس کو پہلے سال میں کچھ اس طرح ایگزیکیوٹ کریں کہ ہم اپنے آپ کو فائنینشلی اتنا اسٹرانگ کریں, اپنے کرکٹ انفراسٹرکچر کے اوپر وہ پیسہ جائے. وہ سوال سے لے لیں پھر آپ سے لیتے ہیں. عمران سے سر میرا سوال یہ ہے کہ بابر اعظم کے حوالے سے بات لوگ کر رہے تھے کہ آپ کی بابر اعظم کے حوالے سے کہ بڑی خواہش ہے کہ بابر اعظم کاش آپ کی ٹیم میں ہو. یہ ممکن ہے یا نہیں ہے؟ دوسرا وہ آسٹریلیا کافی عرصہ رہ کے ہیں, وہاں کی مختلف لیگز میں بھی آپ اٹیچ ہوئے ہیں, تو آسٹریلین ٹیم کے کتنے پلیئر ایکسپیکٹ کر رہے ہیں جو آپ ابھی ان سے پہلے بابر اعظم کی بات کریں گے. دیکھیے بابر اعظم ڈیفینیٹلی ہر بندے ہر ٹیم اونر کی چوائس ہوگی کہ ان کو لیا جائے. اگر ہمیں موقع ملا جائے تو وی ول کنسیڈر اٹ, ناٹ ایسیسلی کہ ہم ان کو لیں, لیکن ڈیفینیٹلی وی ول کنسیڈر اٹ کہ بیسٹ آپشن اور ٹیبل کیا ہے. آسٹریلین پلیئرس میں میرے انفارمیشن کے مطابق ابھی تک 6 سے 7 آسٹریلین آفیشیل رجسٹر کر چکے ہیں. تو ابھی تک میں ان کے میں نام ڈسکلوز نہیں کر سکتا, لیکن 6 سے 7 آلریڈی رجسٹرڈ ہیں ڈرافٹنگ کے لیے. تو ان میں سے ڈیفینیٹلی ہماری چوائس بھی ہوگی, ان کو ہم آن بورڈ کریں انشاءاللہ جی. انشاءاللہ 3-4 ہوں گے جی, 3-4 ہوں گے.